अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ी वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे कैजुअलिटीज़ के वाले से, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स की जानिब से ये सवाल पूछा जा रहा था कि अभी तक कितनी कैजुअलिटीज़ हो चुकी हैं। फैज़ान साहब, अपडेट कीजिएगा कैजुअलिटीज़ के अच्छा, हवाले से। कैजुअलिटीज का इकराम साहब इस तरह से कंफर्म नहीं बताया जा सकता। जाहिर है कि डेटा छुपा रहे हैं। इसराइल को बहुत मार पड़ रही है, लेकिन ये डेटा छुपा रहा है। फिर अरब कंट्रीज की जानिब से भी, वो आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि इनकी जानिब से जिस तरह की इंटरसेप्शंस की रिपोर्ट सामने आ रही थी ना, कि हमने इतने ड्रोन्स मार दिए, हमने इतने मिसाइल मार दिए, तो उसकी तो रियलिटी आज इंटरनेशनल मीडिया बयान कर रहा है। अच्छा, कैजुअलिटीज का पहले मैं आपको बता दूं, और ये आप दुरुस्त कह रहे हैं, मैंने भी कुछ इस तरह के व्यूवर्स के कमेंट्स देखे हैं, तो ये अभी यूं 100% कंफर्म नहीं मैं बताऊंगा। कैजुअलिटीज मैंने आपको बताया कि इसराइल स्पेशली ये कैजुअलिटीज छुपा रहा है इसराइल की जानिब से। तो अभी तक इकराम साहब ये बताया गया कि जी हमारे 14 लोग हलाक हुए हैं। हालांकि इसराइल के अंदर जिस तरह की सूरत हाल है ना, वो तो इंटरनेशनल मीडिया जो है वो रियलिटी बता रहा है, और इसराइल उस रियलिटी को कैमरे वगैरह उतार कर छुपाने की कोशिश कर रहा है। 14 इन्होंने कहा कि हमारे हलाक हुए हैं, और 3,000 से ज्यादा जख्मी हैं, लेकिन ये कह रहे हैं कि जी मामूली जख्मी हैं, मामूली चोटें उनको आई हैं। जहां तक ताल्लुक है अमेरिका का, अमेरिका ने कहा कि जनाब 11 फौजी हमारे मारे जा चुके हैं। हालांकि ये भी रिपोर्ट सामने आ चुकी। पेंटागन की ब्रीफिंग के अंदर भी सवाल पूछा गया सहाफ़ी की जानिब से कि जी खबरें तो हैं कि 150 फौजी आपका बिस्तर के ऊपर पड़ा हुआ है, किसी की टांग नहीं है, किसी का हाथ नहीं है, किसी की आंख नहीं है। ये पेंटागन की ब्रीफिंग के दौरान इकराम सब सवाल पूछा गया पीट हेग्सेट से, तो पीट हेग्सेट ने ये बताया कि नहीं जी 142 तो वापस हमने धक्का दे दिया 142 को मैदानी जंग के अंदर, और उनको हमने कहा कि नहीं तुमने लड़ना है, जैसे यूक्रेन का सदर करता है ना। बाकी 8 इन्होंने ये बताया कि हो सकता है कि 8 इसी तरह ताबूतों की शक्ल में आ जाएं, या फिर वो लड़ने के काबिल एटलीस्ट नहीं रहे। अच्छा, जो कंफर्म इन्होंने किया तो वो 11 हलाकतें। अब इसराइल ने 14 हलाकतें, अमेरिका ने 11 हलाकतें, ये टोटल हो गई इसराइल और अमेरिका की 25 हलाकतें। ये इन्होंने अभी तक कंफर्म की हैं। जहां तक ताल्लुक है इकराम साहब ईरान का, तो ईरान की जानिब से आज ही डेटा अपडेट किया गया है। 1,450 शहादतें और 3-4 हजार के करीब जख्मी, ये ईरान की जानिब से आज ये डेटा जो है वो अपडेट किया गया है। और लबनान में आपको बता दूं बहुत ज़्यादा इग्नोर हो रहा है इस जंग की वजह से, मिडिल ईस्ट की सूरत हाल की वजह से। आपको मालूम है कि बहुत सारे जो तनाज़ात हैं, जैसे यूक्रेन का तनाज़ा है, फिर पाकिस्तान और अफगानिस्तान का तनाज़ा है, इसी तरह लबनान, हालांकि वो लिंक कर रहा है इस जंग के साथ, लेकिन इस तरह से लबनान को जो है वो इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर कवरेज नहीं मिल रही। हिजबुल्लाह के हमलों को भी इस तरह से कवरेज नहीं मिल रही जितने बड़े बड़े सरप्राइजेज हिजबुल्लाह की जानिब से दिए जा रहे हैं। ये जो बता रहे हैं ना इसराइल के 14 हलाक हैं, मैं आपको गारंटी से बता सकता हूँ कि इससे ज़्यादा तो हिजबुल्लाह के मुजाहिदीन इनके फौजी मार चुके हैं। जो 14 हलाकतें इनकी जानिब से बताई जा रही हैं, 826 जो हैं वो शहीद हो चुके हैं लबनान के अंदर, और इन 826 में से 100 से ज़्यादा मासूम बच्चे हैं। तो इनकी जानिब से लबनान के अंदर, ईरान के अंदर, जाहिर है कि इनकी हिकमत अमली कराम साहब ऐसी है ना कि ये सिविलियंस को टारगेट कर रहे हैं, स्कूल्स को टारगेट कर रहे हैं, टॉमाहॉक मिसाइल मार रहे हैं स्कूलों के ऊपर। तो ये कैजुअलिटीज तो जाहिर है कि जब आप टारगेटेड स्ट्राइक्स नहीं करेंगे और आप सिविलियन इलाकों को टारगेट करेंगे, इवन के यौमुल कुद्स की रैली को सर टारगेट किया गया, इससे ज़्यादा बुज़दिलाना कार्रवाई भला और क्या होगी कि यौमुल कुद्स की रैली को आपकी जानिब से टारगेट किया जा रहा है। तो ईरान के अंदर और लबनान के अंदर कैजुअलिटीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। फैज़ान साहब, अमेरिका जो है वो अपनी जंगी हिकमत अमली जो है वो तब्दील करता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अब ईरान के एक जजीरे के ऊपर भी हमला किया गया है। अच्छा, जाहिर है कि जिस तरह का म्यूजिक फेस कर रहा है अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप, जहां भी जाता है मीडिया नुमाइंदों की जानिब से एक सवाल तो सर जरूर पूछा जाता है कि आप ये बताएं कि स्कूल को किसने टारगेट किया था। चाहे डोनाल्ड ट्रंप है, पीट हेग्सेट है, आज तो जो जेडी वैंस है ना नायब सदर, जिसकी झगड़े की खबरें भी गर्दिश कर रही हैं, तो उसको सहाफ़ियों ने पकड़ लिया कि जनाब ये बताएं कि स्कूल को किसने टारगेट किया। तो उनसे ये सवालात बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं कि यार तुम कर क्या रहे हो, ईरान के अंदर गोल्स क्या हैं, तुमने अचीव क्या किया, हमने डिस्ट्रॉय कर दिया, हमने तबाह कर दिया, मौत ही मौत है। ये जो पीट हेग्सेट है ना सर, इसकी जानिब से जो ब्रीफिंग के दौरान बयान सामने आया, तो वो इंटरनेशनल कवानीन की खिलाफ वर्जियों के तौर पर उस बयान को लिया जा रहा है जो पीट हेग्सेट की जानिब से बयान दिया गया। इसने कहा कि डेथ्स ही डेथ्स होंगी और कोई माफ़ी नहीं मिलेगी, यानी कि कोई रहम
की अगर अपील की गई ना किसी पार्टी की जानिब से तो कोई रहम नहीं किया जाएगा। यानी कि जो जंगी कैदी होते हैं अगर वो रहम की अपील करें या हाथ बुलंद कर दें तो उनको भी हमारी जानिब से मार दिया जाएगा। ब्रीफिंग के दौरान इस तरह की बातें कर रहा है, लेकिन सहाफ़ी इससे सवाल कर रहे हैं कि भाई फिर होगा क्या, आप ये बताएं कि आबनाए हुर्मस ये आप खुलवा सकते हैं क्या? आपने ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल, ईरान के ड्रोन्स, ईरान के जो न्यूक्लियर साइट्स हैं उनको आपने तबाह किया, या आप ये डेथ्स और डिस्ट्रक्शन बताकर आप किसको लॉलीपॉप दे रहे हैं? तो सहाफ़ी इनसे बहुत ज़्यादा सवालात कर रहे हैं कि ये क्या हिकमत अमली है आपकी, और इससे आप क्या जस्टिफाई करना चाह रहे हैं कि जी हमने अपने गोल्स को अचीव कर लिया, ईरान के अंदर कोई रजीम चेंज हो गया, ईरान की जो लीडरशिप है वो तो सड़कों के ऊपर फिर रही है। तो ये जो आप सवाल कर रहे हैं ना कि अब जाहिर है कि ये हिकमत अमली, बच्चों को मारने वाली हिकमत अमली तब्दील करना इनकी मजबूरी बन गया है ना। ये नहीं बिक रहा इनका सौदा, अमरीकी भी नहीं ले रहे ये सौदा कि जी हमने सब कुछ अचीव कर लिया, हमने सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दिया। तो आज बल्कि गुज़िश्ता रात इनकी जानिब से सर जजीरे को टारगेट किया गया है, और ये जजीरा है सर खार्ग। ये बड़ा यूं कह लें कि ये लाइफ लाइन है, बैकबोन है ये ईरान की। छोटा सा जजीरा है, ईरान के बहुत करीब है, लेकिन ये क्यों लाइफ लाइन है, ये क्यों बैकबोन है? 90 to 95% जो ईरान का ऑयल है वो यहीं पर क्यों इकट्ठा होता है, यहीं से क्यों निकलता है? तो ये तो बड़ा एक वीक पॉइंट दिया हुआ है ना ईरान ने। और ये क्यों दिया हुआ है, क्या मजबूरी है ईरान की, वो मैं लास्ट वीडियो के अंदर बता चुका हूँ, मैं इसकी डिटेल के अंदर नहीं जाऊँगा। नक्शों की मदद से मैंने समझाया है कि ईरान ने ये जो जजीरा है ये तो बिल्कुल आपने ओपन एक अपॉर्चुनिटी दी हुई है ना अपने मुखालफिन को कि इस जजीरे को अगर कोई टारगेट करेगा, कैप्चर करेगा, तो फिर वो यूं समझे कि ईरान को उसने कैप्चर कर लिया। तो चिकन नेक इसको कहते हैं कि तो वीक पॉइंट है ईरान का। और ये क्यों है वो लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बताया, एंड स्क्रीन के ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पर इकराम साहब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की स्ट्राइक्स रिपोर्ट हुई, और अमेरिका के सदर ने ये लिखा ट्रूथ सोशल के ऊपर कि अभी तो मैंने मिलिट्री जो टारगेट्स हैं उनको यहाँ पर हिट किया है, अगर ईरान ने आबनाए को ना खोला, आबनाए हुर्मस को, तो फिर मैं जो ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर है मैं उसको भी यहाँ पर, अमेरिका के सदर ने कहा कि यहाँ पर मैं उसको भी टारगेट करूँगा। तो ये जजीरे को टारगेट करना एक तो अमेरिका की मजबूरी भी बन गया था, अमेरिका का सौदा कोई नहीं बिक रहा, अमेरिका की जो बच्चे मारने वाली हिकमत अमली है वो काम नहीं कर रही। तो अमेरिका के सदर ने इस जजीरे को टारगेट किया है और ईरान को प्रेशराइज करने की कोशिश की है कि अगर तुमने अब भी आबनाए हुर्मस को ना खोला तो फिर मैं जो ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर है इस जजीरे के ऊपर तो उसको मैं डिस्ट्रॉय कर दूंगा। तो बहुत बड़ी स्ट्राइक है, अब तक की यूं कह लें कि एपिक मिस्टेक की ये सबसे बड़ी स्ट्राइक है और ये सबसे बड़ा मैसेज है। और जापान से इसने अपने मरीन्स को भी रवाना कर दिया, और अब इसका ये मंसूबा है कि ये जो जजीरा है ना खार्ग का, इसको डोनाल्ड ट्रंप ने कंट्रोल करना है। यही वजह है कि इसने जो डिफेंस सिस्टम्स हैं, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं इस जजीरे के ऊपर, उसको इनकी जानिब से टारगेट किया गया है, और फिर इसने अपने मरीन्स रवाना कर दिए हैं, वो यहाँ पर आएंगे और इस जजीरे पर कब्जा करने की कोशिश अमेरिका की जानिब से की जाएगी। फैज़ान साहब, ईरान की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल है? क्या ईरान जो है वो अमेरिकी फौजियों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार है? सर तैयार क्या है सर, लड़ाई ईरान ने यूं कह लें कि शुरू कर दी है। जाहिर है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ा पैगाम ईरान को दिया है और मरीन्स भी रवाना कर दिए। मैं आपको बता दूं कि जापान में है मरीन्स अमेरिका के, जिनको अमेरिका की जानिब से रवाना किया गया है, और ये खबरों के मुताबिक कोई 7-8 दिन लगेंगे इनको यहाँ पर पहुँचने में, मशरिक़ वुस्ता पहुँचने में 7-8 दिन लगेंगे। शिप्स वगैरह के ऊपर ये आएंगे जो मरीन्स हैं। तो ईरान जाहिर है कि अब इनके पहुँचने की तैयारी तो नहीं कर रहा, बल्कि ईरान की जानिब से हमले स्टार्ट कर दिए गए हैं। ईरान की जानिब से इन हमलों के बाद बयान सर ये सामने आया कि ये जो हमले किए गए अमेरिका की जानिब से हमारे आइलैंड के ऊपर, तो ये मुत्तहिदा अरब अमारात से ये हमले हुए। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जो अरब कंट्रीज जिस तरह की बातें इनकी जानिब से की जा रही हैं, सोशल मीडिया भी भरा पड़ा है, इंटरनेशनल मीडिया भी भरा पड़ा है, और इनकी जानिब से इसी तरह की बातें की जा रही हैं कि भाई हमारा क्या ताल्लुक है इस जंग से, ईरान हमारे ऊपर क्यों हमले कर रहा है। तो ये तो बड़े बुज़दिलाना हमले हैं, ये तो ईरान की फौजी हिकमत अमली की कमज़ोरी है। यूएई की जानिब से कहा गया, दीगर अरब कंट्रीज़ भी इसी तरह की बातें कर रहे हैं कि हमारा इस जंग से क्या लेना देना, आप इसराइल पर हमले करें, आप अमेरिका के ऊपर हमले करें। तो ये जिस तरह का जेस्चर देने की कोशिश कर रहे हैं ना, इसका ना सर है ना पाँव है। और भाई आप लॉन्चिंग पैड बने हुए हैं ईरान के खिलाफ, ईरान के लिए ये जो अड्डे हैं ये एग्जिस्टेंशियल थ्रेट बन गए हैं। तो ईरान की जानिब से इन अड्डों को भी टारगेट किया जा रहा है, आपके कंट्रीज़ को भी ईरान की जानिब से टारगेट किया जा रहा है। आपके कंट्रीज से
اگر ایران کی آئل ریفائنریز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو ایران اسی طرح کا حملہ آپ کے کنٹریز کے اوپر کرتا ہے. تو یہ تو کوئی لاجک نہ ہوا نا کہ ہمارا جی اس جنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے. کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر آپ امریکہ کے لیے اپنا ایئر سپیس اور اپنی لینڈ بند کر دیں تو پھر تو یہ جنگ ہی ختم ہو جائے گی. لیکن وہاں پر پورا تعلق ہے سر, اور یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایران ہمارے اوپر حملے نہ کرے. حماس کی جماعت کی جانب سے سر آج ایک بیان سامنے آیا, میں آپ کو بتا دوں انٹرنیشنل میڈیا کی سرخیوں میں تھا, اور اس کو بہت سارے جو جریدے ہیں وہ بہت مختلف انداز سے, اسپیشلی جو مغربی جریدے ہیں ان کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے. حماس نے ایران کو یہ کہا کہ ہاں ایران کو رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس ہے, لیکن ایران پڑوسی عرب کنٹریز کے اوپر حملے بند کرتے. یہ حماس کی جماعت کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے. لیکن ایران کی جانب سے میں آپ کو بتا دوں کہ نہ صرف بحرین, قطر, کویت بلکہ متحدہ عرب امارات کے اندر جو فجیرہ کی پورٹ ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ تھوڑا سا جو آبنائے ہرمز ہے نا اس سے آگے نکل کر یہ پورٹ ہے, یعنی کہ وہ رکاوٹ بھی نہیں ہے, آبنائی کی رکاوٹ بھی نہیں ہے. اور جو کنٹریز جو ابھی بھی آئل لے رہے ہیں نا انکلوڈنگ پاکستان, وہ بھی یہیں سے فجیرہ کی پورٹ سے. آج بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یوں کہہ لیں کہ 20 گھنٹوں قبل یہ خبر سامنے آئی تھی کہ پاکستان کے جو ٹینکرز ہیں ود جو پاکستان کے بیٹل شپس ہیں وہ پروٹیکٹ کرتے ہوئے نا حصار بنا کر ٹینکرز کو لے کر آئے ہیں. 20-22 گھنٹوں قبل یہ خبر سامنے آئی, کیونکہ پاکستان نے بھی تو محافظ البحر کوئی آپریشن جو ہے وہ لانچ کیا پاکستان کی نیوی نے. لیکن یہ جو فجیرہ کی پورٹ ہے نا سر, اس کو ایران کی جانب سے اب سے کچھ دیر قبل ٹارگٹ کیا گیا ہے. فجیرہ کی پورٹ جل رہی ہے اور فنکشنل نہیں رہی, اس کو بند کر دیا گیا ہے متحدہ عرب امارات کی جانب سے. پھر بحرین, کویت اور قطر وغیرہ کے اوپر بھی ایران کے حملے بہت زیادہ اب رپورٹ ہو رہے ہیں. جب سے اس جزیرے کو ٹارگٹ کیا گیا اس کے بعد تو ایران جو ہے نا وہ ریڈ لائن کراس کر لی نا ایران کی, امریکہ نے. تو یہ ایران کی جانب سے بہت زیادہ حملے رپورٹ ہو رہے ہیں. آج ایک اور خبر سر سامنے آئی ہے جو میں انٹرو کے اندر ذکر کر رہا تھا, سعودی عربیہ, جس کی جانب سے ڈیلی میں نے آپ کو بتایا لاسٹ ویڈیوز کے اندر بھی میں بتاتا ہوں ویورز کو کہ ڈیلی ان کی جانب سے بیان سامنے آتا ہے کہ جی اتنے مار دیے, اتنے گرا دیے, اتنے 100% انٹرسیپشنز جو ہیں 100% ان کی جانب سے رپورٹ کی جاتی ہیں. لیکن آج نیو یارک ٹائمز کے اوپر اور غالباً وال سٹریٹ جرنل کے اوپر یہ خبر سامنے آئی کہ سعودی عربیہ کے اندر جو پرنس سلطان آئی گیس ایئر بیس ہے وہاں پر 5 امریکی طیاروں کو ایران نے اڑا دیا ہے. 5 کو اڑا دیا ہے, 5 امریکی طیاروں کو. یہ 100% انٹرسیپشنز بتاتے ہیں. تو یہ ریئلٹی عرب کنٹریز بھی چھپا رہے ہیں, کیجولیٹیز اسرائیل چھپا رہا ہے. اچھا ڈونلڈ ٹرمپ آ گیا ٹروتھ سوشل کے اوپر. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا فیک نیوز, فیک میڈیا یہ جل رہے ہیں میرے آپریشن سے, یہ ایران کو فاتح قرار دینے کی کوشش کر رہے ہیں, ایران کو میں تباہ کر چکا ہوں. اور یہ جو خبر ہے اس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے پوائنٹ آؤٹ کرتے ہوئے کہا کہ نیو یارک ٹائمز بھی جھوٹ بول رہا ہے, وال سٹریٹ جرنل بھی جھوٹ بول رہا ہے کہ جناب یہ 5 طیارے ایران نے جو ہے وہ ڈسٹروائے کر دیے. ایسا کچھ نہیں ہوا. اچھا اس نے اس خبر کی تصدیق کر دی. کرام صاحب اس نے کہا کہ اب تو وہ جناب 4 تو واپس آ گئے پٹیاں شٹیاں کروا کے, اور وہ تو جناب آپریٹ کر رہے ہیں 4 طیارے. ایک جو ہے وہ زیادہ شدید زخمی ہے تو اس کا بھی علاج چل رہا ہے. یعنی کہ اس نے ایڈمٹ کر لیا کہ ہاں طیارے ہٹ ہوئے تھے اور 5 طیارے ہٹ ہوئے تھے. اب یہ آپ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کو درست کہیں یا ڈونلڈ ٹرمپ کے اس دعوے کو درست کہیں کہ جناب وہ واپس آ گئے, آپریشنل ہیں, اڑ رہے ہیں, فنکشنل ہیں, یا پھر نیو یارک ٹائمز اور وال سٹریٹ جرنل یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اڑ چکے ہیں, وہ 5 جو ہیں وہ اڑ چکے ہیں, وہ اڑنے کے قابل نہیں رہے بلکہ وہ تباہ ہو چکے ہیں. تو یہ اس طرح کی خبریں, اس طرح کے حملے جو آپ سوال کر رہے ہیں نا کہ ایران اب امریکہ کے جو مرینز ہیں, جو فوجی ہیں, ان کا انتظار تو نہیں کرے گا گنے تان کر, بلکہ ایران کی جانب سے اب ایسے حملے کیے جا رہے ہیں عرب کنٹریز کے اوپر کہ یہ یہاں تک نوبت ہی نہ آئے. فیضان صاحب, ابنائے ہرمز جو ہے وہ ایران کی جانب سے نہیں کھولا جا رہا, امریکہ کو بڑی مشکلات کا سامنا ہے, تو ڈونلڈ ٹرمپ اب کیا کرے گا اس حوالے سے؟ اچھا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے میں نے آپ کو بتایا کہ صرف پریشر ٹیکٹک تھا کہ اس جزیرے کے اوپر حملہ کر کے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو پریشرائز کیا کہ کھول دو ابنائے کو ورنہ میں اس جزیرے کو اڑا دوں گا. اب میں نے آپ کو بتایا کہ اڑانا تو اس نے کوئی نہیں ہے اس جزیرے کو. وہ تو ایران کو بھی پتا ہے کہ اگر یہ اس جزیرے کو اڑائے گا تو یہ اپنے پاؤں کے اوپر کلاڑی مارے گا. ایک تو یہ جزیرہ اسے چاہیے, یہ امریکہ نہیں بنایا تھا شاہ کے دور میں, یہ امریکہ کی جانب سے ہی یہ جزیرہ بنایا گیا تھا. تو اس کو ڈونلڈ ٹرمپ ایک تو اڑائے گا نہیں, اور اگر اڑا دیا تو پھر ایران جو ہے وہ پورے مشرق وسطیٰ کے اندر یہ جو فجیرہ جیسی پورٹس ہیں, جو آئل فیسلٹیز ہیں, ان کو اڑا دے گا. تو نقصان کس کا ہوگا؟ امریکہ کا, امریکہ کے اتحادیوں کا, پوری دنیا کا نقصان ہوگا.
تو یہ جو پریشر ٹیکٹک ہے نا ڈونلڈ ٹرمپ کا، یہ تو ناکام ہو گیا. ایران نے کہا کہ نہیں، آپ نئے ہرمز نہیں کھلے گی، چائنیز کرنسی دو گے تو پھر تمہیں گزرنے دیں گے، اور ایران ظاہر ہے کہ وہ کنٹرول کرے گا ابنائے کو، اور ابھی تک ایران کی جانب سے کنٹرول کیا جا رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ ٹروتھ سوشل کے اوپر آیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جو کنٹریز متاثر ہو رہے ہیں تو وہ امریکہ کو جوائن کریں اور اپنے اپنے شپس بھیجیں اور ابنائے کو کھلواتے ہیں، مل جل کر کھلواتے ہیں. میرا اکیلے کا کام نہیں ہے، میں تو دھمکیاں دے دے کے تھک چکا ہوں. فرانس کا، یو کے کا، دیگر جو اس کی اتحادی کنٹریز ہیں ان کا اس نے نام لیا. پھر سر چائنا کا بھی اس نے نام لیا کہ چائنا بھی آئے، کیونکہ چائنا بھی بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. تو چائنا بھی آئے، پھر ابنائے کو کھلواتے ہیں، اور میں جو ہوں نا وہ ایران کے اوپر بمباری کرتا رہوں گا. عجیب عجیب سی باتیں اس کی جانب سے کی جا رہی ہیں. بھائی چائنا تو جس پورٹ کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں نا، جس جزیرے کو ٹارگٹ کر رہا ہے امریکہ، تو سب سے زیادہ آئل تو وہاں سے چائنا ہی لیتا ہے. تو ابنائے یہ نہیں کھلوا سک رہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کچھ جو ہے وہ ایران کے کنٹرول میں ہے. اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان کا اب سے کچھ دیر قبل ایک ٹویٹر کے اوپر پیغام سامنے آیا کہ سب کچھ فنکشنل ہے. ان کے حملوں کے باوجود، اس جنگ کے باوجود، اس پریشر کے باوجود، ایون کہ جو جزیرے کو خارق کو ٹارگٹ کیا گیا نا ان کی جانب سے، تو وہ بھی فنکشنل ہے. وہاں سے بھی آئل آ جا رہا ہے، لیکن وہیں پر آ جا رہا ہے جہاں پر ایران چاہتا ہے کہ آئل وہاں پر جائے، یعنی کہ چائنا وغیرہ. تو چائنا کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے. جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ چائنا سے مطالبہ کر رہا ہے کہ آ یار میرے ساتھ مل کر جو ہے نا وہ اس ابنائے ہرمز کو کھلوا، تو وہ تو جناب آپ کے لیے یا آپ کی اتحادیوں کے لیے پرابلم ہے. رشیا، چائنا اور فرینڈلی کنٹریز کے لیے تو ابنائے کھلی ہے. پتا صاحب پوٹن نے کیا کوئی افسردہ یورینیم جو ہے اس کے حوالے سے کوئی ٹرمپ کو مشورہ دیا ہے؟ اچھا، یہ خبر سامنے آئی ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ سے سوال بھی پوچھا گیا صحافی کی جانب سے کہ ولادیمیر پوٹن نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ریپورٹڈلی یہ کہا ہے کہ بھائی اتنے بچے مار رہے ہو، اتنی لڑائی کر رہے ہو، حاصل کچھ بھی نہیں ہو رہا. جو انہوں نے حاصل کرنا ہے نا اکرام صاحب، وہ ہے افزودہ یورینیم. ایران نے 400 کلو گرام سے زیادہ یورینیم کو افزودہ کر رکھا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران 10 سے 11 جوہری بم بنا سکتا ہے. یہ جتنے مرضی پٹاخے پھوڑتے رہیں، جتنا مرضی یہ سویلینز کو ٹارگٹ کرتے رہیں. ابنائے ہرمز بھی بند ہے اور ایران اندر خانے ہو سکتا ہے کہ یہ بنا رہا ہو 10-11 جوہری بم. تو وہ اتنی امپورٹنٹ ہے افزودہ یورینیم. تو وہ تو اس جزیرے کو بھی اگر اس نے ٹارگٹ کر دیا تو افزودہ یورینیم تو نہیں پڑی ہوئی اس جزیرے کے اوپر. تو ولادیمیر پوٹن نے اس کو کہا کہ بھائی افزودہ یورینیم میں لا دوں، تم کہو تو میں افزودہ یورینیم لا دیتا ہوں، جنگ کو بند کر دیتے ہیں. افزودہ یورینیم ہے نا پرابلم. تمہارا گول تو یہی ہے نا کہ ایران جوہری ہتھیار نہ بنائے. تو لو جی سولوشن یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں ایران کے پاس اور وہ جو افزودہ یورینیم ہے وہ لے آتا ہوں اور رشیا رکھ لوں گا میں امانت کے طور پر کہ لو بھائی جوہری ہتھیار نہیں بنائے گا ایران. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ریجیکٹ کر دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ نہیں جی بہت شکریہ آپ کی اس آفر کا. رپورٹڈلی ڈونلڈ ٹرمپ نے ایکسیس نے رپورٹ کیا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ریجیکٹ کر دیا کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ سر اسے یہ نہیں پتا ابھی کہ اس کا گول ہے کیا. اس کا گول میں آپ کو بتا دوں، اس نے رجیم چینج کرنا ہے. اس نے رجیم چینج کرنا ہے. بھائی نارتھ کوریا کے نیوکلیئر ویپن سے تجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، ایران کے نیوکلیئر ویپن سے تجھے اس لیے پرابلم ہے کیونکہ وہ اسرائیل کو پرابلم ہے. اس کو یہاں پر رجیم چینج چاہیے. سیم یہ وینیزویلا کہ وینیزویلا کے اندر مادورو کو ہٹا دیا اور خود جو ہے وہ ڈیلسی روڈریگز کو بٹھا دیا ایک پپٹ کو. اور پپٹ سے یاد آ گیا جو ریزا پہلوی ہے. سر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی سے اس نے ملاقات کی ہے اور یوکرین کے صدر سے یہ ملا ہے پیرس کے اندر. پیرس ہے نا، یوکرین کے صدر پیرس پہنچا ہے. تو وہاں پر اس نے ملاقات کی. اس نے کہا ایران جو ہے نا وہ یوکرین کو بھی بڑا تنگ کیا ایران نے، ریزا پہلوی نے کہا ہے. تو یہ وہاں پر بیٹھ کر جو ہے وہ مل رہے ہیں اور ریزا پہلوی نے اپنا پیغام جاری کیا. ریزا پہلوی نے کہا کہ میں تو جناب بس انتظار کر رہا ہوں کہ امریکہ جو ہے وہ اپنی کارروائی مکمل کرے اور پھر میں آ کر اقتدار سنبھال لوں گا. میں رابطے میں ہوں جو آفیشلز ہیں، پوری میں ٹیم بنا رہا ہوں. یہ ٹیم بھی بنا چکا ہے سر خیالوں میں جو ریزا پہلوی ہے نا کہ میں یہاں پر رجیم چینج ہوگا اور پھر میں آ کر ایران کو کنٹرول کر لوں گا. تو اس کا دماغ خراب ہے. میرا خیال ہے کہ ابھی تک جس طرح کا مناظر ہیں، جس طرح کے ماحول ہیں، کل تک جس طرح کے مناظر تھے کہ ایران کا صدر شاہراہوں کے اوپر گھوم رہا تھا، تو کدھر ہیں تیرے سپورٹر؟ اسے پکڑ لیتے ایران کے صدر کو کہ نہیں بھئی ہٹو، اترو کرسی پہ سے. تو اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے کہ یہ رجیم کو چینج کر دیں گے یا پھر یہ جو ہے وہ ایران کے اندر داخل ہو جائیں گے اور یہ جو افزودہ یورینیم ہے یہ اٹھا کر ڈونلڈ ٹرمپ لے آئے گا. تو پوٹن نے میرا خیال ہے کہ ایک درست تجویز دی ہے
लेकिन इसका टारगेट जो है ना वो नहीं है डोनाल्ड ट्रंप का। वाजे हो गया ना कि भाई तेरा तो फिर टारगेट कुछ और है, तेरा टारगेट तो ईरान के अंदर रजीम चेंज करना है। रिजा पहलवी को मैं आपको बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप से एक सवाल पूछा गया कि रिजा पहलवी तो रेडी है जनाब, वो आ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं यार, अंदर से ही कोई हम बंदा उठाएंगे। इसने सेम, आपको याद होगा कि वो जो इसने मादुरो को हटाया था ना, तो वहां पर जो खातून थी मारिया कोरिना मचाडो, जो बहुत ज्यादा कोशिश कर रही थी कि भाई मादुरो हटेगा तो मैं आ जाऊंगा, किधर है मारिया कोरिना मचाडो? कोई नहीं आई मारिया कोरिना मचाडो, वो गायब है स्क्रीन से। तो इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि नहीं भाई, अंदर का कोई बंदा, जैसे डेल्सी को इसने बिठा दिया ना वेनेजुएला, तो अंदर से कोई बंदा ये कह रहा है कि मैं बिठाऊंगा और ईरान के जो अफेयर्स है वो मैं चलाऊंगा। बहरहाल इनकी जानिब से ख्याली पुलाव पकाई जा रही है, कर ये कुछ भी नहीं सकते। अगर इन्होंने कुछ करना होता ना सर, तो इन्होंने अपना पूरा जोर लगा के देख लिया। इन्होंने पूरी दुनिया से अपना असलहा, पूरी दुनिया के इत्तेहादियों, इवन के यूक्रेन के सदर की भी इन्होंने भीख मांगकर उससे भी एक्सपर्ट मंगवा लिए, कुछ नहीं कर सक रही है। ना रजीम चेंज हुआ, ना ईरान की जो न्यूक्लियर साइट्स हैं वहां तक ये पहुंचे, ना ये अफजूदा यूरेनियम तक पहुंचे, ना बैलिस्टिक मिसाइल रुके हैं, ना ड्रोन्स रुके हैं, ना मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के अंदर जो अमेरिका के असासे हैं वहां पर हमले रुके हैं, और ना आबनाए हुरमस खुली है। तो तुम कर क्या रहे हो? बच्चों को टारगेट कर रहे हो। फैजान साहब, इसका मतलब तो ये है कि ये जंग लंबी चलेगी। सर ये जंग जो है ना वो लंबी इसलिए जारी है कि अरब कंट्रीज ड्रामेबाजी कर रहे हैं। हमारा इस जंग से क्या ताल्लुक है? हमारा भाई, तुम छोड़, उसे एयर स्पेस और लैंड ना दो तो ये जंग कल खत्म हो जाएगी। लेकिन ये जिस तरह की हरकतें कर रहे हैं, और अमेरिका का सदर जाहिर है कि शिकस्त तस्लीम नहीं कर रहा, तो ये तो जिस तरह की इसकी जानिब से अब ऑर्डर्स दिए गए हैं ना कि मरीन आ जाएं, पैरा ट्रूपर्स रेडी हो जाएं, तो ये तो मैंने आपको बताया कि 8-10 दिन का तो प्रोसेस है मरीन्स के पहुंचने का। तो ये जंग तो अब बड़ी लंबी जाती हुई जाहिर है कि नज़र तो आ रही है कि जंग जो है वो लंबी चलेगी। और अगर ये जितनी लंबी ये जंग चलेगी, रशिया के सदर ने ट्रंप को कहा, तो उतना ज़्यादा ख़तरा है कि ये जंग जो है वो फैल भी सकती है। जाहिर है कि इतनी सेंसिटिव किस्म की सिचुएशन बनी हुई है ना, कि इस तरह की बातें भी की जा रही हैं कि ये ना हो कि अरब कंट्रीज़ इस जंग में कूद पड़े। अरब कंट्रीज़ कूदेंगे तो पाकिस्तान आ जाएगा, फिर ये जंग और फैल जाएगी। फिर ये जिस तरह के जजीरों को टारगेट कर रहा है, तो चाइना का बड़ा इंटरेस्ट है इस जजीरे के अंदर। ईरान के तेल के ऊपर चाइना की पूरी इकोनॉमी टिकी हुई है। ईरान का तेल जो है वो चाइना बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है। तो बहुत सारी पार्टियां हैं, यूक्रेन का सदर यहाँ पर बैठा हुआ मीटिंग्स कर रहा है, यूक्रेन के एक्सपर्ट्स यहाँ पर इन्वॉल्व हैं, रशिया की जो इंटेलिजेंस है वो ईरान को बहुत ज़्यादा मिल रही है। तो ये जंग तो सर जितनी लंबी जाएगी ना, तो उतना ज़्यादा ख़तरा है कि जंग उतनी ही बड़ी भी जा सकती है, फैल भी सकती है जंग। फैजान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। व्यूअर्स, हमने मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल आपके साथ शेयर की। आपको ये भी इलाका कैसा लगा, कमेंट्स के जरिए अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, और हमारे यूट्यूब चैनल का भी अल्लाह निगहबान।